अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। अदलिया वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट। अदलिया ने जी स्टैंड लेना शुरू कर दिया है, या आप यूं समझिए कि अदलिया ने अब प्रेशर बर्दाश्त करना शुरू कर दिया है और डिक्टेशन लेने से किसी हद तक इनकार कर दिया है, जो कि एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी और शहबाज सरकार के लिए भी इंतहाई बुरी खबर है। क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट के पास खुद तो इतनी बड़ी ताकत नहीं है। उनके पास असल ताकत यह है कि वो सिस्टम को कंट्रोल कर लेते हैं। अदालतें उनके हुक्म पर फैसले दे देती हैं और नीचे जो इंतजामिया है वो भी उनके हुक्म पर कंट्रोल हो जाती है। यानी एस्टैब्लिशमेंट इटसेल्फ किसी बड़ी बला का नाम नहीं है, लेकिन जब लोग उनकी बात मानना शुरू कर देते हैं, अदारे उनके असर रसूख में आ जाते हैं, तो फिर उनकी ताकत में इजाफा हो जाता है। पिछले कई दिनों से हम अदलिया और एस्टैब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं कि अगर अदलिया ने स्टैंड लेना शुरू कर दिया, जजेस खड़े हो गए, तो फिर शहबाज शरीफ या एस्टैब्लिशमेंट की ताकत वो बड़ी हद तक कम हो जाएगी और ये रजीम चेंज, ये मैंडेट चोरी, ये सारा तमाशा ये बंद हो जाएगा। अब हुआ क्या है, आज अदालतों से कुछ बड़े फैसले आए। एक तो कल भी मैंने आपको बताया था कि लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा तगड़ा फैसला दिया है। उन्होंने कहा है कि ये पुलिस वाले एक मुकदमे में गिरफ्तारी के बाद जब जमानत होती है, कुछ डिफरेंट दफात लगा के दूसरे मुकदमे के अंदर गिरफ्तार कर लेते हैं। लामहदूद जो है वो इख्तियारात है पुलिस के पास, जो उनका दिल होता है वो बदमाशी करते हैं, तो लिहाजा अब इस पर पाबंदी लगाई जाए, ये हुक्म आ गया था। उसके बाद मोहसिन नकवी की बतौर चेयरमैन पीसीबी तैनाती के खिलाफ दरखास्त दी गई थी कि निगरान वजीर आजम के पास ये इख्तियार नहीं था कि वो मोहसिन नकवी को चेयरमैन पीसीबी लगा सकता, तो लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस दरखास्त को भी काबिले समात करार दिया है कि ये समात के काबिल है। ऐसा नहीं है कि ये इसके अंदर जो इल्जामात लगाए गए हैं वो वैलिड नहीं है। जरा दूसरी अदालतों से खबर सुनिए। ये लाहौर से खबर है कि जना हाउस जलाओ घेराव केस में नामजद 21 मुल्जमान की जमानतें मंजूर। तो यह भी एक बड़ी खबर है कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जना हाउस जलाओ घेराव मुकदमे में गिरफ्तार 21 मुल्जमान की जमानतें मंजूर कर ली हैं। कि सानिया 9 मई के हवाले से जो केसेस थे, अब उनके खिलाफ यानी जो एस्टैब्लिशमेंट ने जाहिर बनाए हुए थे, उनके एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ फैसले आना शुरू हो गए हैं। अच्छा, फिर क्या होता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो एक और दरखास्त जाती है MWM की जानब से कि 14 दिनों के अंदर फॉर्म 45 और 47 वेबसाइट पर अपलोड ना जो नहीं हुए, तो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो है ना तौहीन की दरखास्त इलेक्शन कमीशन ने यानी क्यों नहीं किए। 14 दिन के अंदर आइन के मुताबिक फॉर्म 45 और 47 वेबसाइट पर अपलोड करने होते हैं। तो ये इतराजात के साथ समाअत हुई और चीफ जस्टिस अमर फारूक ने इतराजात दूर किए खुद ही, और मजलिस वातुल मुस्लिमीन पाकिस्तान की जानब से वकला जो उनकी जानब से ईमान मजारी और अब्दुल हादी चट्ठा अदालत में पेश हुए। कानून के मुताबिक इलेक्शन के बाद 14 दिनों के अंदर वेबसाइट पर फॉर्म्स अपलोड करना होता है। वकील पहले एतराज दूर कर लेते हैं, फिर देखते हैं चीफ जस्टिस। अदालत ने केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी। तो यह भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर केस पहुंच चुका है। फिर जो सबसे बड़ा केस है, जो मैंने कहा था कि अदलिया और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान ये सबसे बड़ा फड्डा हो सकता है, और इस फैसले के बाद अब ब्यूरोक्रेसी वाले या जजेस या दीगर जो अफसरान हैं वो 1000 दफा सोचेंगे कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के हाथों इस्तेमाल होना है या नहीं होना। जो जस्टिस बाबर सत्तार ने डीसी इस्लामाबाद को 6 माह कैद की सजा सुनाई थी, पुलिस अफसर को 4 माह कैद की सजा सुनाई थी। अब तौहीन अदालत ये जो है ना इसको चैलेंज करने के लिए, यानी जस्टिस बाबर सत्तार के फैसले को चैलेंज किया हुआ था इस्लामाबाद पुलिस ने और डीसी साहब ने। इस पे 2 रुकनी बेंच बना था, डिविजनल बेंच डीबी बेंच, जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी थे और चीफ जस्टिस आमर फारूक थे। अब कल इस पे समाअत होनी थी, लेकिन आपको मैंने बताया था कि कल काज लिस्टी अचानक मनसूख हो गई थी, और मैंने कहा था कि इतना आसान काम नहीं लग रहा इस वक्त आमर फारूक साहब के लिए भी कि अपने ही कोलीग के फैसले को वो नल एंड वाइट कर दें और एस्टैब्लिशमेंट को इतनी आसानी के साथ रिलीफ दे दें। और अगर ये केस टिक जाता है तो इसका साफ मतलब ये है कि ये फैसला तो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ है, कोई डीसी के खिलाफ नहीं। डीसी किन के हुक्म पे ये सब कुछ कर रहा था? एस्टैब्लिशमेंट के हुक्म पे।
تو لہٰذا یہ فیصلہ اگر ٹک جاتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ ایک بری خبر ہوگی. آج وہ 2 رکنی بینچ انہوں نے سماعت کرنی تھی تو لہٰذا بینچ ہی ٹوٹ گیا. جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے سماعت کرنے سے ہی یہ جو ڈپٹی کمشنر والا کیس تھا معذرت کر لی, تو اب نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا, یعنی یہ بینچ بھی ٹوٹ چکا ہے. پھر جناب جو ایکس کی سروس بند کی گئی ہے ٹویٹر کی, اس کے خلاف احتشام عباسی صاحب صحافی ہیں, وہ درخواست لے کر گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, تو لہٰذا اس پر بھی نوٹسز جاری ہو گئے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ سندھ ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا ٹویٹر کو بحال کرنے کا. سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے عباسی صاحب نے حکم دیا تھا, تو لہٰذا اب پی ٹی اے کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر بھی شروع ہو چکی ہے. دوسری طرف شہباز شریف آج انہوں نے گوادر جانا اور ساتھ ہی ساتھ عشائیہ دے رہے ہیں, کسی کو ناشتہ دے رہے ہیں, یعنی وہ خوش کرنے میں لگے ہوئے ہیں سب کو کہ کسی طریقے سے بات بن جائے, کوئی روٹی شوٹی کھلا کے جو ہے نا لوگوں کو, اتحادیوں کو خوش کر لیا جائے. ایم کیو ایم جو ہے وہ ان کے حوالے سے بھی آج سکینڈل سامنے آیا کہ 5 اور 10 کروڑ, یعنی ایک بندہ ہے اقلیتی نشست پر اس سے 5 جو ہے وہ کروڑ روپیہ لیا اور اس کو اقلیتی نشست دی. اس کے بعد ایک دوسرے جو ہے اقلیتی ممبر نے کہا کہ میں 10 کروڑ دیتا ہوں, یہی والی سیٹ آپ ہمیں دے دیں. تو پھر ایم کیو ایم نے انہیں ہٹانے کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواست دی کہ ان کو ہٹایا جائے, یہ ہمارے ممبر نہیں ہے, یہ جعلی سگنیچر سے آئے ہیں, اور دوسرا جن سے ہم نے 10 کروڑ لیے ہیں ان کو جو ہے وہ سیٹ ہم دینا چاہتے ہیں. تو یہ اس طرح تو تماشا لگا ہوا کہ پیسوں کے اندر سیٹیں بیچو, اس کو لاؤ, اس کو دو, کابینہ کے اندر کس کو شامل کرنا ہے کس کو نہیں کرنا. ابھی بتایا جا رہا ہے کہ محمد اورنگزیب وزیر اعظم کا معاون خصوصی برائے معیشت تعینات کرنے کا فیصلہ, یہ ایچ پی ایل کے صدر ہیں, اور یہ تو لہٰذا یہ جو ہے نا اب معیشت کو چلائیں گے, اور مصدق ملک صاحب جو ہیں وہ معیشت کو چلائیں گے. نریندرا مودی نے بھی شہباز شریف کو مبارکباد دے دی کہ آپ وزیر اعظم منتخب ہوئے ہیں, میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. تو بھارت کی جانب سے مبارکباد آ گئی. امریکی دفتر خارجہ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ہم پاکستان کی نئی حکومت کے ساتھ کام کرنے کے خواہش مند ہیں. ایران سے بھی مبارکباد آ گئی تھی, تو چائنا سے بھی مبارکباد آ گئی تھی. علی امین گنڈاپور جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں, عمران خان کے ساتھ ان کی ملاقات ہو رہی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ جو کابینہ ہوگی کے پی کے کی, اس کے اندر کون کون شامل ہوگا. تو یہ بھی ایک بڑی خبر ہے کہ جب علی امین گنڈاپور عمران خان کے ساتھ ملاقات کر کے باہر نکلیں گے, میڈیا سے بھی گفتگو کریں گے, اور ظاہر ہے ان کے پاس پھر ایک پالیسی بھی ہوگی کہ اب انہوں نے صوبے کو کس طرح سے چلانا ہے. اچھا, پھر الیکشن کمیشن کا سینٹ کے عام انتخابات 3 اپریل کو کرانے کا فیصلہ. سینٹ کی 48 نشستوں پر عام انتخابات 3 اپریل کو ہوں گے. الیکشن کمیشن نے سینٹ کے عام انتخابات کا شیڈول تیار کر لیا, یعنی پہلے پی ٹی آئی کی سنی اتحاد کونسل کی سیٹیں ساری دوسری جماعتوں میں بندر بانٹ دی, اور اب سینٹ کا شیڈول جاری کر دیا ہے. اسی طرح صدر کا بھی اگلے ہفتے الیکشن ہونے جا رہا ہے. تو لہٰذا ایک طرف سے الیکشن کمیشن فل ہی جو ہے وہ ٹاؤٹ شپ کی ساری حدیں جو ہے وہ پار کر رہا ہے. ہزاروں کارکنوں کی رہائی کے بغیر شہباز شریف کی مفاہمت کی بات کرنا منافقت لگتی ہے. فواد چودھری انہوں نے کہا, یہ کہتے ہیں مفاہمت چاہتا ہوں, سب کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں, تو ہزاروں کارکن تو گرفتار ہیں, تو یہ تو ایک منافقت ہے. اچھا, اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بڑی خبر کو, نقصان میں جانے والی حکومتی ملکیتی اداروں کی نجکاری کی جائے گی. وزیر اعظم, یعنی جو نقصان کے اندر چل رہے ہیں محکمے مختلف جو حکومت کے, ان کو بیچ دیا جائے گا. یعنی جو بھی ایسٹس ہیں ریاست پاکستان کے اور وہ نقصان میں ہیں کرپشن کی وجہ سے, بجائے ان کا سسٹم ٹھیک کرنے کے, کرپشن ٹھیک کرنے کے, ان کی نجکاری کر دی جائے گی, ان کو بیچ دیا جائے گا. جبکہ شہباز شریف نے اپنی کابینہ کو, اپنی جو ان کے آگے پیچھے والے ممبر ہیں کابینہ کے, ٹاؤٹ ہیں یا کیبنٹ آپ کہہ لیں, کچن کیبنٹ کہہ لیں, ان کو کہہ دیا ہے کہ آپ آئی ایم ایف کے ساتھ بات کریں, معاملات آگے بڑھائیں. آپ دیکھتے ہیں کہ آئی ایم ایف, کیونکہ پی ٹی آئی نے خط لکھا ہوا ہے کہ جو ہے ان کے ساتھ بات نہ کی جائے, ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے, تو آئی ایم ایف بات کرتی ہے یا نہیں کرتی. تو لہٰذا معاملات بڑے دلچسپ ہونے جا رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.